ऐसी जमीर मुस्ततर हो, ऐसी जमीर मुस्ततर हो تاکہ जिसकी مئی بند کر नकरा دو۔ मंसूबा के साथ तमीज लाई गई हो। जैसे नेमा रजुलन जैदुन, नेमा का फाइल हुआ है जो नेमा में छुपा हुआ है, और रजुलन तमीज होने की बिना पर मंसूब है क्योंकि हुआ मुबहम है। और हब्बाजा जैदुन, हब्बा फेल मदहा है और जा उसका फाइल है, और जैद मखसूस बिल मदहा है। इसी तरह बेसर रजुल जैदुन व सार रजुल अमरुन। तो यहाँ उन्होंने इस इबारत के अंदर जो है ना ये बताया है कि नेमा का फाइल कैसे आता है, और फिर जो है नेमा की तरकीब कैसे होगी। नेमा फेल जो है ना नेमा अफ़ाल मदादम में से है, और साहिबा मुजाफ अल कौमी मुजाफ है, मुजाफ मुजाफ के साथ मिलकर नेमा का फाइल या इसम भी आप कह सकते हैं। ठीक है। नेमा का फाइल, नेमा अपने फाइल के साथ मिलके खबर मुकद्दम और जैद मुब्तदा मुअख्खर, ये इसकी खबर जो तरकीब सुन लें भाई। नेमा जो है अफ़ाल मदहा और साहिब मुजाफ अल कौमी मुजाफ इलैह, मुजाफ इलैह के साथ मिलकर नेमा का फाइल। नेमा अपने फाइल के साथ मिलकर जुमला फेलिया इंशाइया, फेलिया इंशा जुमला इंशाइया होकर जो है ना खबर मुकद्दम, और जैदुन उसकी मुब्ता मुअख्खर, मुब्ता मुअख्खर अपनी खबर मुकद्दम के साथ मिलकर जुमला इस्मिया इंशाइया हुआ। आगे या कहता है कि उसके अंदर बाद दफा ऐसे होता है कि कोई जमीर होती जो छुपी हुई होती, मुस्ततर का मैंने छुपी होना, जिसकी नकरा मंसूबा के साथ तमीज लाई गई हो। जैसे नेमा, नेमा फेल है और हुआ जमीर इसके अंदर छुपी हुई है जो मुमय्यज है, और राजुलन तमीज है। मुमय्यज अपनी तमीज के साथ मिलकर नेमा का फाइल, नेमा अपने फाइल के साथ मिलकर जुमला फेलिया इंशाइया होके खबर मुकद्दम, और जैद मुब्ता मुअख्खर, खबर मुकद्दम अपने मुब्ता मुअख्खर के साथ मिलकर जुमला फेलिया जुमला इस्मिया इंशाइया हुआ। आगे है उन्होंने इसकी वजाहत की है कि नेमा का फाइल हुआ है, और नेमा में जो छुपा हुआ है हुआ जमीर, और राजुलन तमीज होने की बिना पर मंसूब है। जहां भी तमीज आएगी उसका एक मुमय्यज होगा, यानी जिसकी जिसमें से इबहाम को दूर किया जा रहा हो। हुआ इसके अंदर इबहाम था, तमीज ने आकर इसको, राजुलन ने आकर उसको दूर कर दिया, तो हुआ मुमय्यज, और राजुलन उसकी तमीज, मुमय्यज अपनी तमीज के साथ मिलकर नेमा का फाइल। ठीक है। आगे वो कहता है कि हब्बा जैदुन, हब्बा फेल मदहा में से है और जा उसका फाइल है, और ज्यादा मखसूस बिल मदहा, तो इसकी तरकीब ऐसी होगी हब्बा फेल जा उसका फाइल, फेल अपने फाइल के साथ मिलकर जुमला फेलिया इंशाइया खबर मुकद्दम, और जैद मुब्ता मौखर, खबर मुकद्दम अपने मुब्ता मौखर के साथ मिलकर जुमला इसमिया इंशाइया हुआ। और इसी तरह बेसर रजुल जैदुन और सा रजुल अमर, उनकी भी तरकीब ऐसे है। बेसा अफ़ाल जो है ना जम्मे से है, और राजुलन उसका फाइल है। बेसा अफ़ाल मदाजम में से है, और राजुलन उसका फाइल है। फिर अपने फाइल के साथ मिलकर जुमला फेलिया इंशाइया हुआ और होकर खबर मुकद्दम, और जैद उसकी खबर, और मुब्ता मुअख्खर, खबर मुकद्दम अपने मुब्ता मुअख्खर के साथ मिलकर जुमला फेलिया जुमला इस्मिया इंशाइया हुआ। ऐसे ही सा रजुलन अमर उनकी खबर है। अब इनका तर्जुमा सुने। नेमा साहिबुल कौमी जैद, के जैद कौम का बेहतर आदमी है। ठीक है। आगे है जैसे नेमा रजुलन जैदुन, जैद मर्द होने के एतबार से अच्छा है, ये इसका तर्जुमा हो गया। आगे है हब्बा जैदुन, जैद कितना ही अच्छा आदमी है। और आगे है बेसर रजुल जैदुन, जैद कितना बुरा है आदमी है। और सा रजुल अमर, और अमर कितना बुरा आदमी है। ये इनके तर्जुमे हो गए जी। अब इस इबारत में से कुछ समझ में ना आया हो तो पूछें मेरे साथी। जी भी कोई सवाल करें, किसी को समझ ना आए इस इबारत में से। जी ये पहला लफ्ज क्या है, मारूफ बिल नाम? मुअर्रफ बिल्लाम हो, मुअर्रफ बिल्लाम हो। जैसे नेमर रजुल अर रजुल, अर रजुल मुअर्रफ बिल्लाम राजुल था ना, तो राजुल के ऊपर उन्होंने अलिफ लाम को दाखिल कर दिया, इसको कहते हैं मुअर्रफ बिल्लाम, तो इसको मुअर्रफ बिल्लाम बना दिया। तो इसका इसम वो कहते हैं कि या इसका इसम मुअर्रफ बिल्लाम होगा, पहली शर्त। दूसरा उन्होंने कहा कि या मुअर्रफ बिल्लाम की तरफ मुजाफ होगा, जैसे नेमा साहिबुल कौमी, अल कौम के ऊपर क्या अलिफ लाम है, तो वो कहता है कि या मुअर्रफ बिल नाम की तरफ मुजाफ होगा।
جیسے صاحب القومی، تو یہاں پہ صاحبو جو ہے نا وہ القوم کی طرف مضاف ہے، اور القوم اسم معرب بالنام ہے جس کے اوپر الف لام داخل ہے. جی جی پوچھے ساتھی کوئی اور. جی عثمانی صاحب آپ کا مائک کھل گیا، کیا پوچھنا ہے آپ نے؟ جی میں ویسے ہی بول ہیں؟ آپ کی آواز بڑی کٹ رہی ہے. جی میں نا جی استاد جی، اس کا افعال مدہ ضم 4 ہیں، ان کی تھوڑی سی یہ 2 لائنیں پچھلا میں پڑھ نہیں سکا جی، یہ تھوڑا سا بتا دیجیے گا. ہاں یہ اسامہ پیچھے کرنا بیٹا اس کا. ہاں تو جان لے کے افعال مدح ضم 4 ہیں، نعمہ اور حفاظہ یہ تعریف کے لیے ہیں، 2 ہو گئے. اور بیسا اور سا یہ ضم کے یہ کسی کی برائی کو بیان کرنے کے لیے آتے ہیں، یہ 4 ہو گئے. یعنی نعمہ 2 تعریف کے لیے ہیں اور 2 کسی کی مذمت کے لیے، کسی کی برائی کو بیان کرنے کے لیے آتے ہیں. جو تعریف کے لیے آتے ہیں وہ نعمہ اور حفاظہ ہے، اور جو برائی کے لیے یا مذمت کے لیے آتے ہیں وہ بیسا اور ضم ہے. ٹھیک ہے. اور جو کچھ فائل کے بعد ہوتا ہے، جیسے مثال کے طور پر بے سر رجل زید، تو یہاں پر جو ہے کہتے ہیں جو کچھ فائل کے بعد ہوتا ہے، یعنی الرجل کے بعد جو ہوگا اس کو مخصوص بالمدح یا مخصوص بالضم کہیں گے. جیسے مثال کے طور پر بے سر رجل زید، زید کتنا ہی برا آدمی ہے، یہ زید کتنا برا آدمی ہے. تو الرجل کے بعد جو زید ہے نا، زید کی مذمت کو بیان کیا جا رہا ہے. اگر آ جائے نیما، صحیح. نیم الرجل زید، تو یہاں زید مخصوص بالمدح ہے، یہاں زید کی تعریف کو بیان کیا جا رہا ہے. یعنی اسم کے بعد یا فاعل کے بعد جو اسم آئے گا اس کی یا تو تعریف، جی اگر نیما ہے تو اس کی تعریف کی جا رہی ہے یا اس کو کہیں گے مخصوص بالمدح. اگر بیسا ہے یا سا ہے تو آگے جو اس کے بعد جو اسم کے بعد جو آ رہا ہے اس کی جو ہے مذمت بیان کی جا رہی برائی ہے، مذمت ہے. ہے. ٹھیک ہے جی. جی ہاں جی. ویسے اس عبارت میں کسی کو کچھ سمجھ میں نہ آیا ہو تو پوچھیں میرے ساتھ. آگے ہے جی، جو کچھ فائل کے بعد ہو اس کو مخصوص بالمدح یا مخصوص بالضم کہتے ہیں. ٹھیک ہاں ہو گیا جی. ہاں ہاں چلو جی. باقی ساتھیوں کو سمجھ آ گیا؟ میرا خیال سمجھ میں آ گیا ساتھیوں کو، آپ کو ماشاء اللہ نا. جی جی جی. ہاں جی استاد جی سمجھ آ گیا. استاد جی یہ چلو ماشاء نیما کا فاعل ہوا ہے، یعنی اللہ. اس میں اشارہ اس میں نیما کا فاعل ہاں ہوا ہے، یعنی ہوا ضمیر چھپی ہوئی ہے، ہاں تو اس اس کا کا معنی ہوا اشارہ. ہاں ہاں ہوا ضمیر، میں بتاتا ہوں نا. نیما رجولن زیدن، نیما ضمیر جو ہے، نیما افعال مدح کی تمیز ہے، ممیز اپنی تمیز کے ساتھ مل کر نیما کا فاعل، نیما اپنے فاعل کے ساتھ مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہو کر خبر مقدر. اور زید المبتدا مؤخر، نیما افعال مدح ضم میں سے ہے کے ساتھ مل کر نیما کا فاعل. اللہ یہاں پر ہوا ضمیر جو اندر ہے نا اس کو، وہ جو ہے نا وہ راجل تمیز کا ممیز ہے، اور راجلن تمیز ہے، اور تمیز ہمیشہ منصوب ہوتی ہے. جی چلو ٹھیک ہو گیا جی. ہیں اللہ آپ ٹھیک حضرات کو ہے. جزائے خیر عطا فرمائے. دعاؤں آمین. کی درخواست آپ تمام ماں باپ سے، اللہ آپ سب کا جو ہے سننا اور میرا سنانا اور پڑھنا اور آپ کا پڑھنا اور پڑھانا سب کا جو ہے اپنے بارگاہ الہی میں قبول فرمائے جی. آمین. جزاک آمین انشاءاللہ آمین. میں نے آپ حضرات کا تمام کا پوری کلاس کا میں نے اس نام تو کسی کے یاد، اکثر کے یاد نہیں تھے مجھے، کچھ کے یاد رہ گئے، لیکن پھر میں نے اس انداز سے پیش کر دے کہ جن کے مجھے نام یاد تھے ان کے تو میں نے نام لے دیے جب سلام پیش کرنے کے لیے کہ آج، اور جن کے نام نہیں رہے تو پھر میں نے پوری کلاس کا ہی کہہ دیا یار کہ اللہ کے نبی جو میرے مجھ سے کلاس والے پوری پڑھ رہے ہیں تو سب کو کی طرف سے نا آپ تمام قبول کیجیے. تو پھر میں نے پوری کلاس کے جی کہہ دیا.
جی جزاک اللہ اللہ آپ سے اللہ پاک آپ کو ہاں آپ کا صحت نام یاد ہے تندرستی ہمارا السلام علیکم اللہ